बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम गुफ्तगू करेंगे रिजालिल गाइब क्या है, रिजालिल गाइब का मकसद क्या है अमलियात की दुनिया में, और इसका किरदार क्या है। बेसिकली रिजालिल गाइब क्या अल्लाह के राज़ों में से एक राज है। रिजालिल गाइब बेसिकली बनाया क्यों गया है, पहले आपको थोड़ी तशरीह बयान करना ज़रूरी है, उसके बाद हम इंशाल्लाह आगे बढ़ेंगे। इसका नाम रखा गया रिजालिल गाइब, मतलब कि गायबाना तरीके से मदद सप्लाई करना, मदद पहुंचाना, मदद लेना। जैसे हम खला में एक चीज़ भेजते हैं ना, कोई सैटेलाइट, कोई आप नज़र आते हैं, ऊपर से नीचे बैठ के इंसान उसको ऑपरेट कर रहे होते हैं सैटेलाइट को ना, देखते हैं ना आप, तरक्की कर ली इंसान ने, ऊपर से तस्वीरें ली जा रही हैं, दीगर काम लिए जा रहे हैं सैटेलाइट के ज़रिए। इसी तरीके से एक जो कुल कायनात का मालिक है, जो हर चीज़ पे कादर है, उसने यूँ समझ लीजिए एक सैटेलाइट, आप हमारा अपनी ज़बान में समझाने के लिए आपको ज़्यादा आसानी में समझ आ जाएगी, एक सैटेलाइट बनाया, एक निज़ाम बनाया, समझ रहे मेरी बात को। अब ये निज़ाम कोई एक यहाँ तक महदूद नहीं है हमारी दुनिया में, मतलब जिस सियारे में हम रहते हैं, समझ रहे बात को। ये जितने भी कुल कायनात चारों जो सिमतें हैं, मगरिब जनूब हैं जी, जितनी भी चार सिमतें हैं, इनके अंदर इनके दरमियान में रखा गया है रिजालिल गाइब। आप समझ रहे बात को। अब इसी तरीके से इस यूँ समझ लीजिए इस सैटेलाइट के अंदर ये रिजालिल गाइब है नाम इसका, मैं आपको समझाने के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ। अब इस रिजालिल गाइब के अंदर जैसे हम इंसानों ने सैटेलाइट के अंदर काफ़ी प्रोग्रामिंग इंस्टॉल की होती है ना, ये बात नीचे से ऑपरेट कर रहे होते हैं आर्मी के लोग, हैं जी, हाँ जी ये हो रहा है, हाँ जी सैटेलाइट के ज़रिए आप देख सकते हैं कौन सा मिसाइल क्या कर रहा है, फ़लाँ लोगों की एक्टिविटी ये वो, ठीक है ना। आप गूगल अर्थ करते हैं, आप लोगों के नक्शे को देख लेते हैं लोगों में घरों में ऊपर से, हाँ जी ये मेरी गली का रास्ता है, हाँ जी, और जो लाइव जो चल रहा होता है वो तो एक एक चीज़ घरों में देख लेते हैं अंदर। ऐसा निज़ाम तरक्की कर गया। अब ये तो ये तो अल्लाह की बनाई हुई फिर चीज़ है रिजालिल गाइब। अब इस रिजालिल गाइब के अंदर अल्लाह ताला ने मखलूक़ात को भेजा है जो नूर से मुनव्वर है। अल्लाह ने अपने नूर से इनकी तख्लीक की है। ये नहीं कि फ़रिश्ते बड़े खूबसूरत, बड़े प्यारे। अब ये जो फ़रिश्ते हैं बहुत अनगिनत तादाद में हैं, वहाँ पे बैठ के ये अल्लाह की तस्बीह बयान कर रहे हैं। अल्लाह ने इनको हुक्म दिया रिजालिल गाइब कि तुम चारों जो सिमतें हैं, ठीक है, इनको अच्छे तरीके से इनकी देखभाल करो। ये नहीं कि मैं यूँ समझाता हूँ, एक एक चीज़, एक एक ज़रा रिस्क पहुँचाओ। क्या पहुँचाओ? रिस्क। कहते हैं ना कि अल्लाह ने ड्यूटी लगाई होती है, पानी बरसाने, बारिश बरसाने वाला फ़रिश्ता, सुबह के वक़्त रोज़े तक़सीम करने वाले फ़रिश्ता, है ना ये बात। ये इसी तरीके से मेरे तमाम देखने वालों, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रिजालिल गाइब में एक अपने राज़ों में से एक मखलूक़ात को तज़कीर किया है, मतलब कि उसकी बनावट की है कि ये मेरे हुक्म से वो काम सर अंजाम करें जो मैं ख्वाहिश करता हूँ। अब इनके जो दुनिया का जो दारो मदार जो चलता है ना, रूहानी सिलसिला जिसको हम कहते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए आप कोई अमल करते हैं, अब हम अमल की तरफ आते हैं। इसकी वजह से बहुत बड़ी तशरीह है, मैं अगर इस पर मज़ीद बारीक अगर आपको बताऊं तो वीडियो 8 से 10 घंटे में बनेगी मुकम्मल इसकी मालूमात, लेकिन आप फिर परेशान हो जाएंगे कि यार ये क्या चीज़ें हैं। उतनी समझाओ जितनी आवाम समझ सके। अब जब हम किसी अमल के लिए बैठते हैं, समझ रहे हैं, कोई भी अमल है, यानी कि ख़ास तौर पे जो अमल मतलब कि 40 दिन तक महदूद जाएँ, 40 दिन तक मिनिमम कम से कम, उनके अंदर ख़ास तौर पे ये रिजालिल गाइब का ख़ास ख्याल रखा जाता है। अब वो क्यों ख्याल रखा जाता है जी? किबला की तरफ रुख कर भी कर सकते हैं, समझ रहे हैं। वो इसलिए रखा जाता है, उनकी रिजालिल गाइब की यानी कि एक दुआ है, रिजालिल गाइब की ना दुआ है
کہ آپ جب عمل پڑھنے کے لیے بیٹھتے ہیں تو سب سے پہلے آپ دعا پڑھتے ہیں. اس کو پہلے 1000 مرتبہ پڑھا جاتا ہے, سلام بھیجا جاتا ہے ان فرشتوں کو, ان ملائکہ کو جو رجال غائب پہ سر انجام ہوتے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ اور یار کسی ترقی کے لیے جانا ہو, RPO, DPO, SSP, DIG فلاں فلاں, ہاں جی, تو ایک جو چھوٹے لیول کا آدمی ہوتا ہے جاتا ہے دفتر میں, اس کے PA سے سلام کرے گا السلام علیکم سر, اندر جائے گا السلام علیکم سر. ہے یہ بات یا نہیں ہے؟ خوشامد کرنی پڑتی ہے کہ یار میرا کام بنا. وہ جو درخواست آئی ہے نا, میں ASI ہوں تو میں SHO بن جوں. جاتے ہیں نا DPO کے پاس فلاں فلاں کہ میں ترقی کے لیے, آپ درخواست رکھتے. اسی طریقے سے جب آپ کوئی بھی عمل کرتے ہیں میرے تمام دیکھنے والوں, جب آپ رخ اختیار کرتے ہیں, آپ جب دعا پڑھتے ہیں رجال غائب کی, تو آپ ان سے درخواست کرتے ہیں, سلام بھیجتے ہیں کہ میں یہ عاجزی لے کے میری عرضی ہے, اس پہ غور و فکر کریں اور میرے کام میں آسانی پیدا کریں. اب اللہ سبحانہ تعالی نے ان مخلوقات کو اتنی صلاحیت دی ہوتی ہے کہ مطلب کہ آپ کوئی بھی عمل پڑھتے ہیں, آپ ان کے پیچھے پشت نہ کریں. سمجھ رہے ہیں میری بات کا؟ یہ نہیں کہ عمل, اب میں آپ کو کس طرح سمجھاؤں. اب مان لیجئے آج ہے چاند کی 4 تاریخ یا 10 تاریخ ہے, اب رجال الغائب آپ کی فرنٹ کی طرف ہے, اب آپ عمل پڑھ رہے ہیں, آپ ان کے آمنے سامنے بیٹھے ہیں, وہ چیز کو ناپسندیدہ کرتے ہیں, آپ رخ تبدیل کریں, رخ کسی اور طرف کریں. کیونکہ اگر آپ ایسا تعلیم پڑھیں گے تو اس سے ان کے کاموں میں دخل اندازی پیدا ہوتی, کیونکہ آپ کلام اللہ تعالیٰ کا پڑھ رہے ہیں. ایک سلسلہ ہے نا, ایک روشنی ہے, جب آپ کلام پڑھتے ایک روشنی پہنچتی ہے. سمجھ رہے ہیں؟ ان کے اور کاموں میں دخل اندازی پیدا ہوتی ہے. میں یوں سمجھا لیتا ہوں, ایک دروازہ ہے, آپ دروازے میں آ کے بیٹھ جائیں, آنے جانے کے لوگوں کے لیے تنگی ہوگی نہیں ہوگی؟ اللہ کا قانون ہے یہ نا. اب وہ بھی تسبیح کر رہے ہیں ادھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے, وہ بھی عمل کر رہے ہیں بیٹھ کے, اور مختلف کاموں کا سر انجام دے رہے ہیں. اب جب آپ ان کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں تب ان کو اس چیز سے مسئلہ ہے, مطلب کہ ان کو ایذا پہنچتی ہے. وہ کہتے ہیں یہ کیوں ایسے بیٹھا ہے, کیونکہ مختلف رخوں کے اندر وہ اپنی ڈیوٹیاں سر انجام دے رہی ہے مخلوقات. آپ ان کے آگے نہ آئیے, گھومتے رہیے ان کے پیچھے بیک سائڈ پہ. سمجھ رہے ہیں؟ یوں سمجھ رہے میری بات کو؟ اسی طریقے سے آپ نے بیک کرنی ہے ان کی طرف, پشت کرنی ہے پیچھے, رخ کسی اور طرف کرنا ہے, لیکن آپ کا رخ رجال غائب کی طرف نہیں ہونا چاہیے. سمجھ رہے میری؟ اس طرح ان کے رکاوٹ پیدا ہوتی ہے. اب جو آپ عمل پڑھتے ہیں, آپ نے دعا پڑھ لی, آپ عمل شروع کر دی, رجال غائب کا خیال رکھ رہے ہیں, رخ تبدیل کر رہے ہیں نقشے کے حساب سے نا. ہاں جی, تو اسی طریقے سے آپ یہ سکرین پہ دکھائیں جی ذرا نقشہ, میں آپ کو یہ نقشہ اس غور سے دیکھیں. اب آپ کو مختلف اس میں یہاں پہ کیا کہتے ہیں چاند کی طریقے نظر آ رہی ہوں گی. ٹھیک ہے, میں آپ کو نکال کے دکھاتا ہوں تاکہ آپ کے علم میں اضافہ ہو جائے. رجال الغائب. اچھا, اب دیکھیے یہ آپ کی آسانی کے لیے میں نقشہ ڈاؤن لوڈ بھی کر لیتا ہوں تاکہ آسانی ہو جائے. اچھا جی, یہ دیکھیں, یہ سکرین پہ دیکھیں جی اوپر. اب آپ نے سمجھنی ہے چیز پہ, ٹھیک ہے. اب یہ مغرب ہے فرنٹ کی طرف. اب مغرب کے نیچے دیکھیے 27, 19, 12, 4 یہ چاند کی تاریخیں ہیں. مطلب کہ ان تاریخوں کو رجال غائب اس طرف ہے, مغرب کی طرف ہے. اب آپ رخ کس طرف کریں گے؟ کیا مغرب کی طرف کریں گے؟ نہیں, اب آپ نے رخ کرنا ہے مشرق کی طرف. نیچے دیکھیے مشرق, جہاں پہ ڈیٹیں لکھی ہوئی ہیں 29, 22, 14, 7, منہ اس طرف, پشت آپ نے اس طرف رکھنی ہے تاکہ ان کے کاموں میں دخل اندازی پیدا نہ ہو. ٹھیک ہو گیا. اب اسی طریقے سے اب مان لیجئے فار ایگزامپل کہ شمال کو دیکھیے, شمال مغرب, جہاں ڈیٹیں آ رہی ہیں 20, 13, 5. ٹھیک ہے, ان طریقوں کو جو رجال غائب ہے وہ اس سمت میں ہے. یعنی کہ مثلا مان لیجئے یہ سامنے مغرب ہے تو یہاں پہ شمال مطلب کہ اس طرف ہے آج, یعنی کہ 20, 13, 5 کو اس طرف ہوگا. سمجھ رہے بات کو؟ تو آپ نے رخ اسی طرف نہیں کرنا, آپ نے رخ مطلب کہ آپ نے جنوب مشرق کی طرف کرنا ہے, اس طرف کرنا ہے.
नक्शे में आपको समझ आ रही होगी, समझ है मेरी बात को। यानी कि चाँद जितनी भी ये तारीखें लिखी हुई हैं, आपने जो रुख है वो उन तरफ नहीं करना, पुष्ट करके बैठना है। किसी और तरफ रुख कर लें, लेकिन रुख उस तरफ नहीं करना। समझ मेरी बात को? हाँ जी। इसी तरीके से ये नीचे आपको दुआ भी नज़र आ रही है, देख सकते हैं आप। और ये रिजाल गायब का ये सारा नक्शा मैंने आपको समझा दिया है। और ये मुख्तलिफ रुख आपको, आप इसको सेव कर लीजिए अगर आपको ये अमल करना चाहते हैं। आगे हम इस टॉपिक को बढ़ाते हैं। अब मान ली, अब ऐसा करते क्यों हैं, सवाल ये खड़ा हो रहा होगा आपके दिमाग में। पहले नंबर पे मालूम हुआ, इससे उनके काम में दखल अंदाज़ी पैदा होती है। अगर आप उनका एहतियात करते हैं, उनकी दुआ पढ़ते हैं, यानी कि सलाम भेजते हैं, जैसे ये नक्शे में आपने देखा है, ठीक है, तो उससे फ़ायदा ये होगा मेरे तमाम देखने वालों कि वो आपकी जो अर्ज़ी है, जो आप लिख रहे हैं, ज़बान से जो पढ़ता है ना इंसान, वो साथ साथ लिखाई हो रही होती है। वो जो अर्ज़ी आप पढ़ रहे हैं, मतलब कि लिख रहे हैं ज़बान के ज़रिए, जो आपको नज़र तो नहीं आती, लेकिन वो जो फ़रिश्ते हैं उनको पढ़ते हैं, देखते हैं ये बंदा जो पढ़ रहा है इतने दिनों से क्या चाहता है। अब वो अर्ज़ी उनके सामने आती है, वो देखते हैं, अच्छा यानी कि ये किसी मखलूक़ात को अपने यहाँ दावत भेज रहा है या उनको बुलाना चाहता है, समझ रहे हैं। अब ये अर्ज़ी वो अल्लाह सुब्हाना ताला तक पहुँच जाती है। वो कौन पूछाते हैं? रिजाल गायब के फ़रिश्ते। फिर वहाँ एक दस्तक है, उस दस्तक के यहाँ पहुँचते ही वहाँ अल्लाह सुब्हाना ताला, अल्लाह के हुक्म से अल्लाह उसको कुन करेगा, तो वो मतलब कि आपका काम कामयाबी की तरफ जाना शुरू हो जाएगा। अगर आप उसमें कोई गलती करेंगे, यानी कि आपके बातन रोशनी नहीं है, आप गलत काम करते हैं, मतलब कि हर वो बुरे काम जैसे होते हैं, आपके दिल में कोई लालच है, किसी को नुकसान पहुंचाने के, दीगर जैसे नीयत वैसी मुराद, तो तब वो उस अर्ज़ी को कभी भी वो मोर नहीं लगने देंगे ऊपर। वो आपका रुख तब्दील खुद ही कर देंगे, आपके अमल को पीछे कर देंगे। आप पढ़ी तो जा रहे हैं, लेकिन सामने कुछ हाजिर नहीं हो रहा। फिर आप परेशान हो जाते हैं, मुझे 2 साल हो गए अमल करते हुए, पता नहीं क्या वजह है, कुछ चीज़ हमने तो नहीं देखी आंखों से। होता है ना ऐसे। यही वजह होती है कि वो कभी भी नहीं चाहते रिजाल गायब कि आपका अमल उस तरफ जाए, क्योंकि आपकी जो नौयत अमल करने की वो इस काबिल नहीं है। अब साफ सी बात है, अगर मोबाइल में बैलेंस नहीं होगा, अब मैं पता मुझे जनाब सिम में बैलेंस नहीं और मैं कॉल करने लग जाऊँ, आगे से मुझे क्या जवाब आएगा? योर बैलेंस इज़ नॉट इन मोबाइल, आपका बैलेंस नाकाफ़ी है, इसको रिचार्ज कीजिए और तब कॉल कीजिए। है ना ये बात? बग़ैर किराए के आप गाड़ी में सफ़र नहीं कर सकते। अब यहाँ पे किराए का मतलब ये है कि आपका अमल क्या है, आपका तरीक़ाकार क्या है, आपकी दुरुस्तगी क्या है, आपके हरूफ का क्या वज़न है। ये बड़ी ऊंची मंजिलें हैं, बड़ी तवज्जो चाहिए, यकसुई चाहिए, परहेज़गारी चाहिए, फिर ये मंजिलें मिलती हैं। सबसे बड़ी चीज़ तकवा से वो तुम्हारी नीयत है। इंसान के अमल नीयत पर है, मतलब कि दारो मदार उसका, समझ रहे? नीयत, जैसी नीयत वैसे फल, जैसी नीयत वैसे मुराद। इसी तरीके से रिजाल गायब का मेरे तमाम देखने वालों ये 40 दिन का अमल होता है। अगर आप रिजाल गायब का ख्याल रखते हैं और रोज़ाना रिजाल गायब को सलाम करके बैठते हैं, इनसे उनको खुशी होती है और अमल में कोई रुकावट पैदा नहीं होती। अब सवाल ये खड़ा हो रहा होगा, अगर जो लोग रिजाल गायब का अगर ख्याल नहीं रखते, तो उसमें ये होगा कि जब भी आप उनके सामने फ़्रंट टू फ्रंट मुकाबला हुआ, तो उसमें वो आपको नुकसान दे देंगे ऑटोमेटिकली। रूहानी सिलसिला है ना, कनेक्शन जुड़ा होता है उनके साथ, उस सिलसिले में आपको मतलब कि नुकसान, कुछ झटका लग सकता है, आपका दिमागी तवाज़ुन ख़राब हो सकता है, अमल नाकस हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। यानी कि उस में हल्का फुल्का झटका ले देते हैं, अमल नाकस होता है, कामयाबी आपके कदम नहीं चूम सकती। इसका ये नुकसान होता है अगर आप रिजाल गायब का ख़ास ख्याल नहीं रखते। तो इसी तरीके से जो लोग मुझे देख रहे हैं, रिजाल गायब का एक भाई कह रहे थे वीडियो बनाइए, तो भाई रिजाल गायब का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। ये अच्छी चीज़ है, ये अल्लाह का बनाया हुआ एक निज़ाम है, वो कुल कायनात का मालिक है, उसने ड्यूटियाँ लगाई, मुकर्रर कर रखा है,
سمجھیں میری بات کو. ایک اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک نظام بنا رکھا ہے ان چاروں سمتوں میں، جو اس سیاروں کو، اس نظام کو جو چلا ہلا رہی ہیں اللہ کے حکم سے. سمجھ رہے میری بات کو؟ ہاں جی. تو اسی طریقے سے یہ ہمیشہ کیوں کہتے ہیں فرشتوں پہ، نبیوں پہ، نبی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر 1,24,000 پیغمبروں پر درود و سلام بھیجتے ہیں؟ کیا وجہ ہے یہ؟ خالی سلام بھیجنے سے کیا ہوگا؟ سوچو، بڑی برکات ہیں. کوئی وجہ ہے تو کہا گیا ہے اے ایمان والو تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجو. فرشتے بڑے پیارے ہوتے ہیں، بڑے خوبصورت ہوتے ہیں. یہ نور، روشنی ہے، یہ بڑے خوبصورت، بڑے آنکھ، بڑی چمک ہوتی ہے ان میں. سمجھ رہے میری بات کو؟ جیسے لائٹ ہوتی ہے نا، ٹیوب لائٹ، ایسے چمکتی ہوئی، آنکھوں کو چیر دینے والی. اور یہ اللہ کی، ان میں نفس نہیں ہے، ان میں بھوک نہیں ہے، ان میں نیند نہیں ہے، ان میں تکبر نہیں ہے. یہ ان چیزوں سے پاک ہیں، یہ دور ہیں ان چیزوں سے. سمجھ رہے میری بات کو؟ یہ صرف ہاں آنکھیں ہیں جو دیکھتے ہیں، یہ خوبصورت ہیں. ہاتھوں میں تسبیح ہوتی ہے ان کے، اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، ذکر بجا لاتے ہیں اللہ کے حکم سے، اللہ سے چاہت کرتے ہیں. جب تک اللہ نہ چاہے کوئی کام نہیں ہوتا. تو اللہ کے ہاں منزلیں پانے کے لیے رجال الغیب کا خیال رکھنے کا مقصد ملائکہ فرشتوں کا احترام کرنا ہوتا ہے. مین جو مدعا اس میں عملیات میں جو ہم نے اس کا مطالعہ کیا، اس میں پریکٹیکل کیے، مین مطلب احترام کرنا ہے بزرگوں کا. کہتے ہیں نا بزرگوں کا احترام کرو، ان کا احترام کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. صحیح ہے. باقی جو میرے ماشاءاللہ جو لوگ سیکھ رہے ہیں، لرننگ کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیر ساری ترقی دے، اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی دے. اگر آپ بھی سیکھنا چاہتے ہیں، دیکھ رہے ہیں اب کتنی محنت ہے اس کے اندر. 17 منٹ کی ویڈیو بن گئی ہے. یہی چیزیں، باریکی کی چیزیں ہم لوگوں کو سکھاتے ہیں واٹس ایپ کے اوپر. اب ہدیہ تو میرا بنتا ہے ایک معلومات پرووائڈ کرنا، اس پہ محنت کرنا، خون پسینہ لگانا، یہ تو جائز بنتا ہے. اللہ کے کلام کے پیسے کوئی نہیں لیتا میں. اب جو چیز لرننگ کروانی ہے میں نے، وہ تو میرا رائٹ بنتا ہے یا نہیں بنتا؟ سمجھ رہے میری بات کو؟ ہاں جی. اچھا دوستو، اب میں جانا چاہوں گا. انشاءاللہ پھر کوئی نیکسٹ ویڈیو لے کے حاضر ہوں گے. ہوپ دا آنسر دیکھتے رہیے طلسماتی خزانہ. اللہ حافظ.